बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूं और आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, रात की तारीकी में पाक अफगान सरहद पर खौफनाक तरीन और खतरनाक तरीन जंग जो है वो छिड़ चुकी है। और जिस तरह से पाक फौज ने आज दुश्मनों को घेरे में ले लिया है, हजार से जायद दुश्मन दहशतगर्द आज पाक फौज के घेरे में आ चुके हैं और अब चुन चुन कर भारतीय दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया जा रहा है। भारतीय दहशतगर्दों के ठिकानों को तबाह बर्बाद किया जा रहा है। पाक अफगान सरहद पर जो जंग लगी है, जो वहां पर जो सूरत हाल बनी हुई है, वो इंतहाई लर्जाखेज है, इंतहाई खतरनाक है कि पाकिस्तान पूरी की पूरी हमारी फौज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज, हमारी एसएसजी कमांडोज, हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे आज रेड अलर्ट पर जा चुके हैं। पाक अफगान सरहद से क्या गैर मामूली खबरें आ रही हैं, वहां की सूरत हाल क्या है, ये तमाम तफसीलात मैंने आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने जो है वो रखनी है। अब दूसरी जानिब डील के जनाब तमाम दरवाजे जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। दो टोक पैगाम किसको और किससे पहुंचाया, इस वक्त जो हॉटलाइन राब्ते हो रहे हैं पाकिस्तानी सियासत में, वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं और बड़े अहम हैं। उस हवाले से भी आपके सामने कुछ ताज़ा तरीन तफसीलात जो है वो रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी ये दरख्वास्त होगी कि हमारे इस चैनल को आपने ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि आइंदा आने वाली तमाम तर अपडेट्स और वीडियोस जो हैं वो आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो रात की तारीकी में जो इस जंग लगी है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, उस पर बात करना भी बहुत जरूरी है। इस वजह से कि देखें, इस वक्त पाकिस्तान की फौज जो है वो बहुत सारे फ्रंट्स पर उनको बड़े जंगों का सामना है। एक तरफ तो पाकिस्तान के ऊपर मुमकिन तौर पर भारत अपना अटैक लॉन्च कर सकता है, अपनी स्ट्राइक्स कर सकता है, जिस तरह से वो अमरनाथ यात्रा और जो ऑपरेशन वहां पर उसने लॉन्च किया कश्मीर के अंदर, ऑपरेशन महादेव लॉन्च किया, ऑपरेशन शेख सप्ती जो है वो उन्होंने वहां पर लॉन्च किया, वो इस तरह से हो रहा है कि वो जोड़ रहे हैं कि हमने पाकिस्तानी दहशतगर्द पकड़े। अब हालांकि वो फेक इनकाउंटर्स कर रहे हैं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर रहे हैं, वो उसको बुनियाद बनाकर पाकिस्तान पर हमले करना चाहते हैं और फिर ये हाइब्रिड वॉरफेयर को भी प्रमोट कर रहे हैं कि जिस तरह से टीटीपी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह से फितना अल खारिज हो, फितना अल हिंदुस्तान हो या बीएलए हो, इनको भारत टेरर फाइनेंसिंग भी करता है, इनकी लॉजिस्टिकल सपोर्ट भी कर रहा है। और यहां तक कि अल जजीरा ने खबर दी कि मोसाद जो है वो बलोच यानी कि जो बलोचों का लबादा ओढ़े बीएलए है, जो अपने आप को एक लिबरेशन आर्मी कहती है, उनको मोसाद जो है वो सपोर्ट करती है, उनकी मदद करती है। ये अल जजीरा रिपोर्ट कर रहा है, जो इंटरनेशनल न्यूज एजेंसी है। कोई पाकिस्तान का न्यूज चैनल इसको रिपोर्ट नहीं कर रहा, तो इस तरह से उसकी क्रेडिबिलिटी मजीद बढ़ जाती है। तो आज हुआ ये कि चूंकि अफगानिस्तान की सरहद जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती है, दहशतगर्द जो हैं वो वहां से आते हैं, यहाँ पर अपनी कार्रवाई डालते हैं और दोबारा वहां पर वापस चले जाते हैं। अब बन्नू में भी ऑपरेशन हो रहे हैं, बाजोड़ में ऑपरेशन हो रहे हैं, बलोचिस्तान के अंदर, यानी कि कोई पाकिस्तान का चप्पा चप्पा वो अब दहशतगर्दों से पाक करवाने की जो आखिरी ऑपरेशन है, जो फैसला कुन ऑपरेशन है, हमारी फौज ने, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने लॉन्च किया हुआ है। लेकिन इस सबके अंदर मैंने आपको एक खबर दी थी, शायद आपको याद होगा, हमारे पिछले व्लॉग्स में मैंने आपको बताया था कि पाक फौज ने यह फैसला किया है कि वो दहशतगर्द जो सरहद पार करके अफगानिस्तान में जाकर पनाह ले लेते हैं और यहाँ पर कार्रवाइयां डाल जाते हैं, यहाँ पर मासूम बच्चों को मारते हैं, सिविलियंस को निशाना बनाते हैं, हमारी फौज को निशाना बनाते हैं, अब उनको यानी कि सरहद पार भी कार्रवाइयां की जाएंगी और वहां पर जाकर भी दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया जाएगा। ये फैसला किया था। अब हुआ ये है कि जनाब जो रात के पाक अफगान सरहद के ऊपर दहशतगर्दों को जो घेरा गया है, पाक फौज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी रेड अलर्ट पर है। ये मामला क्या है, देखिए, 1000 टीटीपी, ये बहुत बड़ी तादाद है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फिगर है। एक दो की बात नहीं हो रही है, 1000 दहशतगर्दों की बात हो रही है, 1000 खर्चों की बात हो रही है। जो टीटीपी यानी कि जिनको भारत, जिनको रॉ जो है वो फंडिंग करती है, जिनको सपोर्ट करती है, जनाब उन दहशतगर्दों को पाकिस्तान की फोर्सेस ने घेरे में ले लिया। ये बाजोड़ के अंदर ऑपरेशन है और वहां पर पाक फौज ने उनको अपने घेरे में ले लिया है। या तो वो सरेंडर करेंगे, सरेंडर में यहाँ पर कोई चॉइस नहीं है हमारे पास, हमने इनको ठोकना है और एक एक करके वहां पर इनको ठोका जाएगा, इनको जहन्नुम वासिल किया जाएगा। और ये पाक अफगान बॉर्डर जो है वो पाकिस्तान के साथ जो सरहद है उसको बंद करके ऑपरेशन किया जा रहा है और फिर जो वहां की इलाके हैं उनको भी खाली करवाया जा रहा है। और ये इस वजह से मुमकिन है क्योंकि जो सरहद बंद की गई है, दहशतगर्द ने ये कार्रवाई डालकर उधर चले जाते हैं। अब ये सरहद को बंद करके यहाँ पर बाजौड़ के अंदर इस वक्त जो पाकिस्तान की फौज है, हमारी फोर्सेस हैं, उन्होंने 1000 टीटीपी के दहशतगर्दों को अपने घेरे के अंदर ले लिया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और ये इतना बड़ा फिगर है कि यहाँ पर तो भारतीय सरमायाकारी डूब जाएगी। यहाँ पर तो भारत की कमर टूटने जा रही है कि उन्होंने ये दहशतगर्दों को परवान चढ़ाया, उनको पैदा किया, उनको टेरर फाइनेंसिंग कर रहे हैं। आज पाकिस्तान ने पूरी की पूरी भारतीय सरमायाकारी जो है उसको डबो के रख दिया है और ये पॉजिटिव डेवलपमेंट है। और इस हवाले से जो भारत इनको क्वाड कॉप्टर प्रोवाइड करता है टीटीपी को, उनको ड्रोन्स प्रोवाइड कर रहा था और उनके जरिए वो पाकिस्तान की फौज पर हमले कर रहे थे और क्वाड कॉप्टर के जरिए वो मार्टर गोले मार रहे थे।
اب ان کو بھی پاکستان کی فورسز نے مار گرایا. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اور یہاں پر جناب بھارت کے اندر صف ماتم بچھا ہوا ہے. نیو دلی سے لے کر جو تل ابیب ہے وہاں پر صف ماتم ہے, کیونکہ اسرائیل موساد جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ایکٹیو ہوتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے. تو یہ خبر آپ کے سامنے جناب رکھنا بہت ضروری تھی. اب دوسری جانب جو ڈیل کے تمام دروازے بند ہو گئے ہیں, دو ٹوک پیغام کس کو پہنچایا گیا ہے, پچھلے 2 دنوں سے جو خبریں گردش کر رہی ہیں عمران خان کے بیرون ملک منتقل ہونے کے حوالے سے, جو خبریں میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگز میں بھی دی. میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ بہتر جج ہیں, آپ بہتر انالیسس کر سکتے ہیں, ہمارے سے زیادہ اہم باتیں آپ کر سکتے ہیں, ہمارے سے بہتر انالیسس کر سکتے ہیں. تو لہٰذا انالیسس میں نہیں دیتا. میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے سامنے وہ خبر رکھی جائے جو درست ہو, وہ نیوٹرل خبر رکھی جائے, نہ ادھر کی بات ہو نہ ادھر کی بات ہو. جو بات ہوگی حق اور سچ کی بات وہ آپ کے سامنے رکھی جائے گی. یہ ہمارا فریضہ ہے اور ہماری صحافتی ذمہ داری بھی ہے کہ آپ کے سامنے حق اور سچ کی بات رکھی جائے, وہ کسی بھی سائیڈ کی ہو وہ ہم نے ضرور رکھنی ہے. ایک تو یہ کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈاپور کو کہا کہ اگر آپ سے صبح نہیں سنبھالا جاتا, اب اگر آپ سے امن و امان کی صورتحال قائم نہیں ہوتی تو آپ مستعفیوں کے گھر چلے جائیں, پھر آپ چھوڑ دیں. تو اس کے بعد اب جو علی امین گنڈاپور ہے ان کا براہ راست بیان جو ہے وہ سامنے آ گیا. انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا کہ میں ان دعووں کی تردید کرتا ہوں کہ عمران خان بیرون ملک جانے کو تیار ہو گئے تھے, کیونکہ جو وزیر مملکت ہیں حذیفہ رحمان, ان کی بھی خبر ہے, انہوں نے یہ جو ہے وہ ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کر ساری باتیں کی, اور انہوں نے کہا کہ عمران خان پاکستان سے باہر نہیں جائیں گے. اگر انہوں نے کوئی ڈیل کرنی ہوتی تو اب تک کر لی ہوتی. عمران خان نے ہمیشہ کہا کہ پاکستان سے باہر نہیں جاؤں گا. مفروضے بنائے جاتے ہیں, شوشے چھوڑے جاتے ہیں جن کا مقصد تحریک کو نقصان پہنچانا ہے. اور جب ان سے سوال پوچھا گیا وزیر مملکت حذیفہ رحمان کے حوالے سے, اس حوالے سے کہا کہ عمران خان نے نہ کبھی خواہش کی تھی ملک سے باہر جانے کی اور نہ سوچا کہ ملک چھوڑ کر جائیں گے. عمران خان نے مجھے وزیر اعلیٰ بنایا ہے, ان کی حکومت ہے, ان کا مینڈیٹ ہے, عمران خان کا اعتماد ہے, تو میں یہاں پر بیٹھا ہوں. میرے خلاف سب باتیں مخالفین کی ہیں, سازشوں کا حصہ بننے والے نہ عمران خان کے حامی ہیں اور ان کے ایجنٹ نہ, بلکہ مخالفین جو ہیں وہ عمران خان کے مخالفین کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ مذاکرات سے مسائل کو حل کرنا چاہیے, آپریشن مسائل کا حل نہیں ہے. پہلے بھی آپریشن کر چکے ہیں لیکن کامیابی جو ہے وہ نہیں ہوئی. سب سے پہلے ہمیں افغانستان سے تعلقات کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اب یہ ان کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, یہ ان کی انڈرسٹینڈنگز ہیں جو انہوں نے اپنے سامنے رکھی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ وہ تردید کر رہے ہیں کہ عمران خان ملک سے باہر نہیں جا رہے, لیکن یہ خبر موجود ہے جس کی پاکستان کے بڑے بڑے صحافی, چاہے وہ پرو عمران ہو چاہے وہ اینٹی عمران ہو, دونوں اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں. یہ بھی آپ کو میں نے بتا دیا. اور وہ لوگ جو ٹی وی پر بیٹھ کر یہ باتیں کر رہے ہیں, یعنی کہ یہ ٹی وی پر بیٹھ کر کسی کی آڈیو سنانا, اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اور جو میٹنگز ہوئی ہیں عمران خان کے اڈیالہ جیل میں یو کے ایمبیسیڈر کے ساتھ, وہ بھی آن دا ریکارڈ ہیں اور ان کی بھی آڈیو جو ہیں وہ موجود ہیں. اور لیکن ان کو ظاہرہ لیک نہیں کیا جا سکتا, وہ بہت بڑی سفارتی شخصیت ہیں تو ان کی پرائیویسی کو لیک نہیں کیا جا سکتا. لیکن خبریں موجود تھیں اور یہ سارا کچھ یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ہوئی ہیں. لیکن آگے بڑھتے ہیں کہ اگر عمران خان مان بھی جاتے ہیں تو دوسری جانب سے جواب کیا ہوگا, دوسری جانب والے بات کیا کریں. تو سہیل بھائی صاحب نے کہا کہ اگر عمران خان خاموش ہو جاتے ہیں اور وہ اس سسٹم کو قبول کرتے ہیں, سسٹم کو چلنے دیتے ہیں, تو شاید دوسری طرف سے کوئی ریلیکسیشن ہو جائے اور دوسری طرف والے جو فریقین ہیں وہ شاید عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے پر جو ہے وہ رہا کرنے پر آمادہ ہو جائے. لیکن جو کچھ اور جرنلسٹ ہیں ان کی طرف سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی کے اوپر 2 ٹوک پیغام پہنچائے گا, کسی کو بھی معافی نہیں دی جائے گی. یعنی کہ سزائیں ہونا شروع ہو گئی ہیں. آج تو بلکہ پہلی جو ہے گرفتاری بھی ہوئی سردار عبدالقیوم صاحب کی, جو وزیر اعلیٰ بھی رہ گئے ہیں سابق, تو گلگت بلتستان کے. تو جب میں آپ کو خبر یہ دے رہا ہوں کہ کشمیر کے, آزاد کشمیر کے, تو وہ جب آج ان کی گرفتاری ہوئی اور دھڑ دھڑ سزائیں ہو رہی ہیں, نااہلیاں ہو رہی ہیں, اس کا مطلب یہ کہ عمران خان کو بھی 9 مئی کے کیس میں 25 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. کیونکہ ایک شخص کو, جو اسماعیلی نامی شخص ہے جو کارکن ہے پاکستان تحریک انصاف کا, اس کو بھی 9 مئی کے کیس میں 25 سال قید کی سزا ہوئی ہے. تو 9 مئی کے اوپر ریاست کا جو 2 ٹوک پیغام ہے کہ ہم 9 مئی کے اوپر آپ کو معافی نہیں دیں گے, پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو یہ 2 ٹوک پیغام جو ہے وہ جناب پہنچا دیا گیا ہے. انصار عباسی صاحب نے بھی آج یہ خبر دی کہ یہ جناب اداروں کی طرف سے پیغام پہنچایا گیا کہ اس میں کوئی پولیٹیکل موٹیویٹڈ ایجنڈا نہیں ہوگا, کوئی اور سیاست کے اوپر بات ہو سکتی ہے, لیکن 9 مئی کے اوپر کوئی بھی ہم آپ کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے جب تک عمران خان اس کے اوپر جو معافی نہ مانگ لے. تو اب ایک ہی راستہ بچا ہے کہ آپ مذاکرات کرنا چاہیں, مذاکرات کے ٹیبل پر اگر آپ 9 مئی کو کنفیس کریں, اس پر معافی مانگے, تو شاید ریاست جو ہے وہ آپ کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو جائے. جب میں ریاست کی بات کرتا ہوں تو آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ ریاست میں کس کی بات کر رہا ہوں. تو یہ اس وقت خبریں چل رہی ہیں کہ جناب دوسری جانے والے جو ہیں ابھی تک عمران خان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستانی سیاست میں ہر سیکنڈ کے بعد کایا پلٹتی ہے. اب اگلے سیکنڈ میں کیا ہو جائے وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی خیال رکھنا. اللہ کے بعد پاکستان زندہ باد.